अस्सलाम वालेकुम। आज के इस खुसूसी वीलॉग का मौजू भारतीय हुकूमत की तरफ से यह दावा किया जाना है कि अब उनके पास पहलगाम में हुए 22 अप्रैल के हमले के हवाले से कुछ पाकिस्तानियों की इन्वॉल्वमेंट के मुलव्वस होने के सबूत मौजूद हैं। वो कुछ नाम भी ले रहे हैं। मैं आपके सामने वो तमाम तफसील रखूंगा जो कि भारतीय हुकूमत के हवाले से मुख्तलिफ अहम अखबारात और मीडिया आउटलेट ने जारी की हैं। मैं अपनी तरफ से आपको कोई फैसला नहीं सुनाऊंगा और आपके ऊपर छोड़ूंगा कि जो बातें मैं आपके सामने रख रहा हूं भारतीय हुकूमत और भारतीय अदारों के तवस्सुत से जो मीडिया में छप रहा है, क्या आप ये समझते हैं कि ये सबूत काफी है या नहीं। सबसे अहम नाम जो लिया जा रहा है वो हाशिम मूसा का नाम है और भारतीय इदारों के मुताबिक हाशिम मूसा बुनियादी तौर पर पाकिस्तानी है। हाशिम मूसा के साथ एक और नाम तलहा, जिसका नाम अली भी है, तलहा भाई उर्फ अली भाई, ये भी नाम वो ले रहे हैं और दावा कर रहे हैं कि ये दोनों लोग पाकिस्तानी हैं। उनको इस बात का पता कैसे चल रहा है कि ये लोग पाकिस्तानी हैं, इस हवाले से अब जब मैं तफसीलात आपके सामने पेश करूंगा तो आप खुद भी उनको गौर से देखें, एनालाइज करें, सोचें और समझें। मेरी अब तक की राय मैं आपसे शेयर करता रहा हूं कि जो भी पहलगाम में हमला हुआ दहशतगर्दी का बदतरीन वाकया था। जो लोग भी दहशतगर्द हमले में मुलव्वस हैं उनको सख्त से सख्त सजा दी जानी चाहिए। दहशतगर्दों के हैंडल्स का सफाया कर देना चाहिए और इस हवाले से पूरे खित्ते के मुमालिक को इकट्ठे होकर आगे चलना होगा। और मैं ये भी कहता रहा हूं कि भारत ने बहरहाल माजी में जो भी वाकयात हुए उसमें अगर पाकिस्तानी लोगों की इन्वॉल्वमेंट को खुद पाकिस्तानी फौज के जर्नलों ने तस्लीम किया, खुद पाकिस्तानी सहाफियों ने 20 मरतबा रिपोर्ट किया, खुद पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर ने इस बात का तस्लीम किया कि मुंबई हमलों के अंदर मुलव्वस लोग पाकिस्तानी थे, तो उसके बाद वो एक माजी जरूर है। लेकिन पहलगाम के हमले के हवाले से मैंने यही आपके सामने रखा हमेशा कि इस हवाले से भारतीय हुकूमत की तरफ से कोई सबूत नहीं आया। अब कुछ चीजें जो सामने आई हैं जिनको भारतीय हुकूमत सबूत कह रही है, ये सबूत है या नहीं, ये फैसला मैं सुनने वालों पे छोड़ता हूं। सबसे पहले जो रिपोर्ट हुआ है, एनडीटीवी ने रिपोर्ट किया है, वो मैं कुछ चीजें हाशिम मूसा के हवाले से आपके सामने रखता हूं और फिर आगे चलते हैं कि लेटेस्ट रिपोर्ट्स के अंदर भारतीय हुकूमत कैसे इसको पाकिस्तान की सीक्रेट एजेंसी आईएसआई से जोड़ रही है। हाशिम मूसा के हवाले से रिपोर्ट किया गया कि हाशिम मूसा पहलगाम किलर ऑन द रन इज फ्रॉम पाकिस्तानी, इज अ फॉर्मर पाकिस्तानी कमांडो। ये भारतीय इंटेलिजेंस के इदारे जो हैं वो अखबार को बता रहे हैं, सहाफियों को बता रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि हाशिम मूसा उर्फ सुलेमान नाम का एक शख्स पाकिस्तानी फौज के जो स्पेशल यूनिट है, स्पेशल सर्विसेज ग्रुप एसएसजी का एक कमांडो रह चुका है। ये इल्जाम है, ये उनका इल्जाम है। मैंने आपको बताया कि जब आप सुनेंगे तो फिर आप फैसला कीजिएगा कि क्या जो सबूत पेश किए जा रहे हैं वो काफी हैं या ना काफी हैं। ये कहा जा रहा है, सोर्सेज इन द सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट हैव सेड हाशिम मूसा इज हाइडिंग समवेयर इन द फॉरेस्ट ऑफ द साउथ कश्मीर एंड एन ऑल आउट ऑपरेशन हैज बीन लॉन्च टू ट्रैक हिम डाउन। न्यू दिल्ली से खबर है जी, सिक्योरिटी एजेंसीज हैव आइडेंटिफाइड 3 टेररिस्ट इन्वॉल्व इन प्लॉटिंग द पहलगाम टेरर अटैक इन विच 25 टेररिस्ट एंड अ कश्मीरी पोनी राइड ऑपरेटर वाज शॉट डेड इन कोल्ड ब्लड। अब वो बता रहे हैं कि 3 लोग जो है वो आइडेंटिफाई किए हैं मेन कैरेक्टर्स इस अटैक के। भारतीय खुफिया एजेंसियों ने, भारतीय इदारों ने अपनी तहकीकात के बाद, अब वो नाम कौन से हैं? 2 of them are लश्कर तैयबा चीफ हाफिज सईद एंड हिज डिप्टी सैफुल्लाह कसूरी आर इन पाकिस्तान। वो कह रहे हैं कि जिन लोगों ने हमला प्लान किया है, तब वो तो हमेशा आपको पता है पिछले तकरीबन 25-30 सालों से इल्जाम जो है वो पाकिस्तान पे जब भी लगता है तो उसका मतलब यही होता है कि आईएसआई करवा रही है। और आईएसआई का जो कश्मीर के हवाले से मेन विंग शुरू की चंद जमातों के थोड़े से डिफ्यूज हो जाने के बाद वो लश्कर तैयबा रहा। लश्कर तैयबा हाफिज सईद जो है उसके सरबराह हैं। तो फिर जो भी वहां पे कार्रवाई होती थी उसका इल्जाम उन पे लगता था। और हम ये भी जानते हैं कि लश्कर तैयबा ने मल्टीपल ओकेजन्स पे कश्मीर के अंदर, भारत के अंदर होने वाली दहशतगर्दी की बाकायदा जिम्मेदारी कबूल की है। ये बड़ी अहम बात है।
اب اس حوالے سے ثبوت کیا ہے وہ ابھی تک آگے چل کے دیکھتے ہیں کیا بتاتے ہیں وہ، لیکن اب تک جو بات وہ کی ہے انہوں نے وہ یہ ہے کہ 3 لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کیا ہے. 2 لوگ پاکستان میں موجود ہیں، ایک حافظ سعید اور ایک ان کے ڈپٹی سیف اللہ قصوری، اور جو تیسرا بندہ ہے وہ ہاشم موسیٰ ہے. بھارتی اداروں کے مطابق ہاشم موسیٰ از بلیوڈ ٹو بی ہائیڈنگ ان جموں اینڈ کشمیر. یہ کشمیر میں داخل کب ہوا اور باقی اس کا انٹروڈکشن کیا ہے وہ آگے دیکھتے ہیں. رپورٹ کہتی ہے sources in the security establishment have said Hashim Musa is hiding somewhere in the forest of South Kashmir and an all-out operation has been launched to track him down. The terrorist security agencies will try to flee to Pakistan. Jammu and Kashmir police have announced a bounty of ₹20 lakh for any information about Hashim Musa and assured that the informer's identity will be kept secret. The objective is to arrest Hashim Musa alive, so that it can be established that Pakistan was behind this attack. یہ فکرہ بہت اہم ہے ساری رپورٹنگ کے اندر کہ وہ مان رہے ہیں کہ اگر ہاشم موسیٰ پکڑا گیا تو یہ ایک بہت بڑا ثبوت ہوگا کہ پاکستان اس حملے کے پیچھے تھا. اب یہ ایک طرح سے مان رہے ہیں کہ وہ پکڑا نہیں گیا اور ثبوت ان کے پاس واحد ہاشم موسیٰ ہی ہے. حافظ سعید اور جو نام قصوری صاحب کا ہے وہ میں نے بتا دیا کہ وہ تو ٹاپ لیڈرشپ ہے، چونکہ وہ ماضی میں ذمہ داری قبول بھی کی اور وہ آئی ایس آئی کے بہت کلوز بھی ہیں، ان پہ اوپر الزام ماضی میں بھی لگتا رہا ہے، اب بھی شاید اسی کانٹیکسٹ میں لگایا جائے. تو جب تک کوئی آن گراؤنڈ جو کارروائی ہوئی ہے پہلگام میں، جب تک اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا تو میرے خیال میں یہ کڑی سے کڑی پھر ملے گی نہیں، بات مشکوک رہ جائے گی. اور اس نقطے پہ آ کے یہ بہت ہی اہم رپورٹ جو ہے وہ اس بات کو تسلیم کرتی ہے، بھارتی اداروں کو کوٹ کرتے ہوئے، بھارتی انٹیلیجنس کو کوٹ کرتے ہوئے، کہ ہاشم موسیٰ کو زندہ پکڑا جانا اس وقت مقصد ہے تمام اداروں کا، اور اگر وہ پکڑا گیا تو یہ ثابت کر دے گا کہ پاکستان پیچھے تھا. اب یہ کس حد تک ثابت کرے گا اگر وہ پکڑا بھی گیا، یہ بات کی بات ہے، وہ جب ہوگا پس دیکھا جائے گا. لیکن اس لمحے تک اگر ہم ریشنلی بات کریں تو ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ یہ خود مان رہے ہیں کہ یہ سینٹرل کریکٹر یہ ہے. ان کے مطابق وہ کیسے ہے وہ بھی آگے چل کے دیکھتے ہیں کہ ان کو یہ کیسے پتا لگا کہ ہاشم موسیٰ ہی سینٹرل کریکٹر ہے. لیکن یہ وہ مان رہے ہیں کہ وہ پکڑا نہیں گیا، اور اگر پکڑا گیا تو ثابت ہو جائے گا کہ پاکستان کا ہاتھ تھا پیچھے. It is learned he has served para commando in Pakistan Special Services Group. He later joined Lashkar-e-Taiba and has been part of multiple terror attacks since then. He is learned to have entered in India in 2023. یہ کہہ رہے ہیں کہ تقریباً 1.5 سال پہلے اب کہہ لیں کہ وہ داخل ہوا ہے. صاحب ذرا 23 کا انہوں نے منتھ نہیں لکھا تو ہم اگر جو بھی منتھ ازیوم کریں تو 2 سال سے کم کا ہی اثر وقت بنتا ہے. In October last year, Hashim Musa was involved in a terror attack in Jammu and Kashmir's Ganderbal district that left 7 people dead. یہ ایک گنڈربل علاقہ ہے کشمیر کا، وہاں پہ 7 لوگ مارے گئے تھے اکتوبر کے مہینے میں. ان کے مطابق یہ ہاشم موسیٰ اس ٹیررسٹ اٹیک میں بھی انوالو تھا، یعنی کہ چند مہینے پہلے بھی وہاں ٹیررسٹ اٹیک ہوا، لوگ مارے گئے ہیں. جس طرح بعض لوگ کہہ رہے تھے کافی عرصے بعد ہوا ہے. ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز ہوتی رہی ہیں. اب پیچھے کون ہے؟ اب تو الزام بڑا کھل کے، کیونکہ بڑا سکیل پہ واقعہ ہوا تو بھارت نے لگایا ہے. اس سے پہلے وی ڈونٹ نو کہ الزام کی نوعیت کیا تھی، لگا تھا اس وقت اکتوبر میں یا نہیں لگا تھا، وہ آپ خود بھی دیکھ سکتے ہیں. اب وہ کہتے ہیں کہ ہی واز انوالوڈ ان این اٹیک ان بارامولہ دیٹ لیفٹ 4 سیکورٹی پرسونل ڈیل. یہ اس کے علاوہ 7 والے کے علاوہ بارامولہ میں بھی کوئی حملہ کیا اسی عرصے کے دوران جب کا وہ ان کے مطابق پاکستان سے اس میں انٹر ہوا کشمیر کے علاقے میں، بھارتی کنٹرول میں کشمیر کے. تو اس نے یہ 2 ٹیررزم ایکٹیویٹیز وہ اس کی مینشن کر رہے ہیں ہاشم موسیٰ کی. اکارڈنگ ٹو سیکورٹی ایجنسیز ہاشم موسیٰ ہیز بین پارٹ آف ایٹ لیسٹ 6 ٹیرر اٹیکس ان دا ویلی. اوور آل وہ بتا رہے ہیں تقریباً 6 مختلف اٹیکس میں وہ ملوث رہا ہے. The investigations into the Pahalgam tragedy has found that Hashim Musa was among the key perpetrators of the chilling terror attack that targeted innocents. Others involved have been identified as Adil Thakur and Asif Sheikh. ان کے نام بھی پہلے میڈیا میں چھپ چکے ہیں. Police have announced a bounty of 20 lakh for each of them as well. مطلب اور لیکن یہ ذہن میں رہے کہ جو عادل ٹھاکر ہے یا جو آصف شیخ ہے یہ دونوں کشمیر کے ہیں. ان کے بارے میں مختلف رپورٹس میں یہ لکھا گیا ہے کہ ان کا تعلق کشمیر سے ہے.
इनके ऊपर इल्ज़ाम नहीं है कि ये पाकिस्तान से हैं। पाकिस्तान के हवाले से इल्ज़ाम, मौजूदा हमले के हवाले से 2 लोगों पे ऑपरेशनल एक्टिविटीज़ में हिस्सा लेने का इल्ज़ाम है, एक हाशिम मूसा उर्फ सुलेमान और एक तलहा उर्फ अली। और जो पीछे पाकिस्तान के अंदर जो हैंडलर्स इनके मुताबिक जो है वो हाफिज सईद हैं और उनके डिप्टी सैफुल्लाह कसूरी हैं। आगे ये रिपोर्ट कहती है, द पहलगाम ट्रेजेडी हैज ब्रॉट रिलेशन बिटवीन पाकिस्तान एंड इंडिया टू रॉक बॉटम। न्यू दिल्ली हैज सस्पेंडेड द इंडस वाटर ट्रीटी एंड द वीजा सर्विसेज फॉर पाकिस्तानी नेशनल। इस्लामाबाद हैज रिस्पोंडेड बाय थ्रेटनिंग दैट इट कैन सस्पेंड ऑल बायलैटरल पैक्ट्स इंक्लूडिंग द शिमला एग्रीमेंट दैट वैलिडेट्स द लाइन ऑफ कंट्रोल। खैर, अब मैं आपको ये बताता हूं कि ये जो भी तफसील पिछले चंद घंटों में जारी की जा रही हैं, तकरीबन 1 दिन से ज़्यादा टाइम हो गया है, इन लोगों के नाम इस तफसील से, नाम तो पहले भी लिए जा रहे थे लेकिन उनको सेंट्रल कैरेक्टर के तौर पे पेश किया जा रहा है। और खुसूसन हाशिम मूसा के हवाले से मैं पहले भी पिछले व्लॉग में भी नाम ले चुका हूं कि ये नाम लिया जा रहा है, लेकिन अब जो स्पेसिफिकली बताया जा रहा है कि जो लोग डिटेन थे और जो कम्युनिकेशंस हुई हैं मुख्तलिफ डिवाइसेस के जरिए और जो फोरेंसिक किए गए हैं और जो लोग पकड़े गए हैं उनसे जो शवाहिद इकट्ठे हुए हैं, उसकी रोशनी में पता लगा है कि ये लोग जो हैं हाशिम मूसा और जो तलहा हैं, ये इंटर हुए हैं कश्मीर में पाकिस्तान से 15 अप्रैल को, 1 हफ्ता पहले। और उन्होंने 4 मुख्तलिफ साइट्स जिसका मैं अभी जिक्र करता हूं उनको आइडेंटिफाई किया और फिर उसमें से ये वाली जो साइड है इसके ऊपर उन्होंने अटैक किया। इस हवाले से जो एविडेंस वो कहना चाह रहे हैं इन रिपोर्ट्स के अंदर, वो एविडेंस है जो कि डिवाइसेस की कम्युनिकेशन से पता लगता है और जो लोग डिटेन्ड हैं वो जो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हैं और जिसको वो कनेक्ट कर रहे हैं उससे इनको इस चीज़ का इल्म हो रहा है कि ये लोग जो हैं ये इसके अंदर इन्वॉल्व थे। लेकिन वो सबूत अभी तक ऑफिशियल सरकारी तौर पर अभी दुनिया के सामने नहीं रखे गए। तो जब तक वो नहीं रखे जाते तो उस वक्त तक साफ ज़ाहिर है कि इस तरह सोर्सेज की रिपोर्टिंग के जरिए जो भी चीज़ सामने आ रही है वो आप उसको यकीनी तौर पे उनके पास जो भी शवाहिद हैं रिपोर्टिंग जो कर रहे हैं वो अलग बात है, लेकिन एक बैनुल अक़वामी तनाजुर के अंदर जब तक पूरी दुनिया के सामने वो शवाहिद, वो फोरेंसिक एविडेंस, वो कम्युनिकेशन का एविडेंस, वो जो इंटर होने की बात कर रहे हैं हाशिम मूसा की, क्या हाशिम मूसा के नाम का कोई बंदा स्पेशल सर्विसेज ग्रुप में पाकिस्तान आर्मी में था भी या नहीं था, कब वो लश्कर तैयबा में गया, ये चीज़ें भी पाकिस्तान से चेक की जा सकती हैं। पहले भी चीज़ें चेक की गई और बाकायदा पाकिस्तानी मीडिया ने रिपोर्ट किया। इस हवाले से अब भी कोई चीज़ मिलेगी तो पाकिस्तानी मीडिया लाजमी रिपोर्ट करेगा, लेकिन स्पेसिफिक्स देने होंगे इंडिया को कि किन बुनियादों के ऊपर वो बहुत सर्टेनिटी से इन नामों को फाइनल कर रहे हैं। इसी तरह यह रिपोर्ट किया गया कि पाकिस्तान स्पाई एजेंसी ISI रोल इन पहलगाम अटैक रिवील्ड। कहा यह गया, इस रिपोर्ट का जो खुलासा है वो ये है कि चूंकि ये एस्टेब्लिश हो रहा है कि लश्कर तैयबा से एसोसिएटेड लोग जो हैं वो ये ऑपरेशन कर रहे हैं, तो इसलिए इस बात में कोई शक नहीं रह जाता कि ये हमला करने के पीछे जो असल किरदार था वो ISI के ऑपरेटिव्स का था। ये यकीनन इल्ज़ाम है। अब इस इल्ज़ाम के क्या सबूत हैं, कुछ चीज़ें हम देख लेते हैं। द एंटी टेरर बॉडी नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी इंडिया की उसकी एक आप कह रहे हैं कि प्रिलिमिनरी रिपोर्ट है ऑन अबाउट द अप्रैल 22 जो टेररिस्ट अटैक है पहलगाम में बायसरन, इस स्पेसिफिक जगह का नाम था बायसरन वैली, पॉइंट्स टू एन ऑपरेशनल नेक्सस बिटवीन द पाकिस्तान इंटेलिजेंस एजेंसी, द इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस एंड द टेररिस्ट ग्रुप लश्कर तैयबा। अब इसमें मतलब इसको जरा ऐसे वो एक आप कह लें कि सेंसेशनलाइज करके लिखा गया है, ये सबको पता है, उनका लिंक है, वो उनका प्रोजेक्ट है, वो कभी दोनों तरफ से कभी इस चीज से इनकार नहीं किया गया। अकॉर्डिंग टू NIA सोर्सेज द कंस्पिरेसी बिहाइंड द टेरर अटैक दैट किल्ड 26 पीपल primarily tourists was developed within the Lashkar-e-Taiba allegedly under the directives issued by the senior ISI operators. The plan believed to have been formalized at the Lashkar headquarter in Pakistan. Again allegation, कोई evidence नहीं इस बात का भी। The terrorists central to the attack identified as Hashim Musa alias Suleiman and Ali Bhai alias Talha Bhai are confirmed Pakistani nationals. ये कह रहे हैं जी confirmed हैं, ये पाकिस्तानी nationals हैं,
Interrogations of detained operatives indicate that both attackers maintained consistent communication with Pakistani-based handlers, receiving specific instructions on timing, logistics and execution. یہ اب مین چیز ہے جو رپورٹ کی گئی ہے بھارت کے اندر آج کہ یہ جو لوگ تھے جو ان کے پاس کمیونیکیشن کے فٹ پرنٹس موجود ہیں, ڈیجیٹل فٹ پرنٹ موجود ہیں, اس کے مطابق یہ اسٹیبلش ہوتا ہے کہ بیفور دا اٹیک یہ لوگ جو ہیں وہ پاکستان کے اندر موجود کچھ آپریٹرز سے ہدایات لے رہے تھے. اب جب یہ تمام شواہد دنیا کے سامنے رکھے جائیں گے تو تب ہم اس قابل ہوں گے کہ اس کے اوپر کوئی کامنٹ کر سکیں. ابھی تو بہرحال یہ سورسز کے ذریعے رپورٹ کی جانے والی ایک بات ہے, لیکن بہت ہی کریڈیبل رپورٹ کریڈیبل ادارے نے چھاپی, اس لیے آپ کے ساتھ معلومات شیئر کرنا ضروری ہے. اور صاحب ذرا اس سے ملتی جلتی باتیں پہلے بھی کی جا رہی تھیں. اب دیکھتے ہیں کہ بھارت کیا وہ ثبوت جو اس کے ان رپورٹس کے مطابق اس کے پاس موجود ہیں, کیا وہ دنیا کے سامنے لے کے آتا ہے اور بتاتا ہے کہ یہ ہاشم موسیٰ جو کس وقت پاکستانی فوج کا حصہ رہا ہے وہ ان چیزوں میں انوالو ہے. اگر ان کو ہاشم موسیٰ کے نام کا پتہ لگ گیا ہے تو یقینی طور پہ ان کے پاس فردر ڈیٹیلز بھی ہوں گی کہ وہ کب فوج میں بھرتی ہوئے, کیا ان کا نمبر تھا, کس جگہ پہ وہ تعینات تھے. ظاہر ہے اگر ان کے پاس انفارمیشن ہے کہ وہ ایس ایس جی کا تھا تو فردر انفارمیشن بھی تو ہوگی نا, تو وہ چیز تو ایک منٹ میں سامنے آ جائے گی. آج کے دور میں کوئی چیز چھپنے والی تو نہیں ہے نا, بالکل بھی ایسا تو ممکن ہی نہیں ہے کہ کوئی چیز جو ہے وہ چھپ جائے. اسی طریقے سے the NIA has conducted extensive forensic and electronic data gathering. Over 40 cartridges recovered from the crime scene, یہ جو bullets ہوتی ہیں, have been sent for ballistic and chemical analysis. Investigators also performed 3D mapping of the attack site and extracted dump data from mobile towers around the valley. Satellite phone activity in the region spiked in the day leading to the attack. At least 3 satellite phones were operational in and around Baisaran Valley, and signals from 2 have been traced and analyzed. اب یہ بتا رہے ہیں جی کہ ان ٹوٹل 2800 individuals have been questioned by the NIA and security agencies. After May 2, more than 150 persons remain in custody for further interrogation. 2800 سے questioning ہوئی ہے لیکن 150 ابھی بھی detain ہے. These include both suspected on-ground workers and individuals with links to the banned organizations like banned groups like Jamaat-e-Islami and the various factions of Hurriyat Conference. Raids have been carried out in the multiple districts including Kupwara, Pulwama, Sporo, Anantnag and Baramulla. The residence of the several individuals suspected of aiding cross-border infrastructure were searched. Searches were conducted at the residence of Mushtaq Ahmed Zargar. یہ نام آپ نے بھی سنا ہوگا, یہ جو بھارتی طیارہ اغوا ہوا تھا 1999 میں, اس کے اندر یہ انوالو تھے اور ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ پاکستان ہے, پاکستان سے آپریٹ کرتے ہیں, اور لیکن ان کی جو ریزیڈنس ہے اس کے اوپر اب وہ کیا گیا ہے. اسی طرح سے وہ بتا رہے ہیں کہ ہم ٹیک سرویلنس کس طرح کر رہے ہیں, باقی چیزیں کس طرح سے کر رہے ہیں. اب پہلی مرتبہ انڈیا نے تھوڑی سی اسپیسیفک بات کی ہے کہ جس وقت حملہ ہوا اس وقت یہ جو لوگ تھے ہاشم موسیٰ یا ان کے ساتھ جو لوگ تھے, ان کا رابطہ تھا پاکستان میں, اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اس چیز کے ڈیجیٹل فٹ پرنٹس موجود ہیں. اب دیکھنا صرف یہ ہے کہ کیا وہ واقعی موجود ہیں یا صرف یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے, اور کیا وہ یہ ثبوت فراہم کرتے ہیں. کیا ہاشم موسیٰ کی مزید تفاصیل فراہم کی جائیں گی تاکہ پتہ لگایا جا سکے کہ اس نام کا کوئی شخص اگر پاکستان میں پتہ لگے, وہ جو اس بندے کے بارے میں ہاشم موسیٰ کہہ رہے ہیں, کل کو پاکستانی اتھارٹیز اس کو بٹھا کے سامنے ٹی وی کے سامنے بٹھا کے انٹرویو کرا دیں کہ بھائی یہ تو پاکستان میں بیٹھا ہوا ہے, تو اس کی صاف ظاہر ہے کہ اسپیسیفک ڈیٹیلز دینی ہوں گی. آج کے دور میں کوئی بھی بندہ چھپا ہوا نہیں ہے. پاکستان کے اندر وہ لوگ جو آپ کو کلیئرلی بتا رہے ہیں کہ بھارت میں ہونے والے حملوں میں پاکستانی ماضی میں ملوث رہے ہیں, وہ بھی یہ بات کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر آپ کسی بندے کو چھپا نہیں سکتے. ممبئی حملوں میں اجمل قصاب کا پاکستانی ہونے کی خبر پاکستانی میڈیا نے رپورٹ کی تھی. یہ چیز ذہن میں رکھیے گا, پاکستانی میڈیا یقینی طور پہ بھارتی میڈیا سے بہت مختلف ہے. پاکستانی میڈیا میں جو سچ بات ہوگی وہ سامنے ضرور آئے گی. اگرچہ پاکستان میں بہت سے پرابلم ہے, رول آف لا نہیں ہے, رول آف کانسٹیٹیوشن نہیں ہے, ڈیموکریٹک ویلیوز کو اس طرح سے آنر نہیں کیا جاتا, چند جرنیلوں کا قبضہ اور حکومت ہوتی ہے, وہ کرپشن لوٹ مار کرتے ہیں, سرمایہ پاکستان سے باہر لوٹ کر لے جاتے ہیں. لیکن بہرحال سسٹم کے اندر ایک رزلٹ
ریزسٹنس موجود ہے تمام اداروں میں، جس کو پچھلے 2 سالوں میں جنرل عاصم منیر کے دور میں کم سے کم کیا گیا ہے. پوری جوڈیشری کو ختم کیا گیا، پورے میڈیا کو پوری طرح سے ایک اس میں لیا گیا، لیکن پھر بھی سسٹم کے اندر وہ لوگ موجود ہیں جو آواز اٹھاتے ہیں، جو بات کرتے ہیں، اور اس کی وجہ سے سوسائٹی زندہ ہے. اور یہ یقینی طور پہ یہ سب چیزیں ریورس ہوں گی، اور جو بھی اگر کہیں پہ ٹیررزم کی سپورٹ ہے بھی صحیح، تو اس کو ختم کرنے کی ول پاکستان کے لوگوں میں موجود ہے. ان جنرلوں کو ختم کرنے کی، ان کے ان غلط کاموں کو ختم کرنے کی، دہشت گردی کو ختم کرنے کی جو ایک ول ہے وہ پاکستانی لوگوں میں موجود ہے، اور یہ یقیناً ہوگا. لیکن بھارت نے اگر کوئی بھی بات کرنی ہے تو جب تک وہ اسپیسیفک ایویڈنس نہیں دے گا، جو وہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ان کے پاس ڈیجیٹل فٹ پرنٹ موجود ہے، وہ والا ایویڈنس دنیا کے سامنے نہیں رکھے گا، اور جب تک ہاشم موسیٰ کی اسپیسیفک ڈیٹیل نہیں دی جائیں گی، طلحہ کی اسپیسیفک ڈیٹیل نہیں دی جائیں گی، کوئی بھی ان باتوں کے اوپر یقین نہیں کرے گا.